ये ओपन हो पब्लिकली, जैसे पहले कुछ केसेस में जो कार्रवाई अदालत की है वो सारे टीवी नेटवर्क पे दिखाई जाती थी। हमारा यही मुतालबा है कि इसकी इतनी ज़्यादा अहमियत है इस केस की, क्योंकि 26वीं तरमीम एक आइन पर बहुत बड़ा डाका मारा गया है और उससे कोशिश की गई है आज़ाद अदलिया को तबाह बर्बाद करने की। इसलिए ये हमारा कौमी फरीज़ा है कि हम इस 26वीं तरमीम को ख़त्म करें, ताकि एक दफ़ा फिर आइन अपनी असली शक्ल में वापस आए और इसी तरह जो अदालतें हैं वो आज़ाद होंगे और आज़ादी से अपने फैसले कर सकें। तो इसलिए ये केस में एडमिशन हो गई है। मैं रिक्वेस्ट करूंगा जनाब आबिद भाई साहब से, साबिक सदर सुप्रीम कोर्ट बार जी, वो इस बारे में मेंबर पाकिस्तान बार काउंसिल जी करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हामिद खान साहब की बात की तायीद करता हूँ। हम लोग पाकिस्तान बार के में कुछ मेंबरान हैं जिन्होंने भी पटिशन दाखिल की और बलूचिस्तान बार की तरफ से शफकत चौहान साहब यहाँ मौजूद हैं हमारे साथी। देखिए, इसके अंदर मेन मुद्दा जो है कि ये जो 26वीं आईनी तरमीम है इसने बिल्कुल आइन के ऊपर एक कदगन लगा दी है। आज़ाद अदलिया का मतलब है कि आज़ाद अदलिया हो जिसमें जजेस की अपॉइंटमेंट भी सही हो। और अब आप देख रहे हैं किस तरह के जजेस, किस तरह से जज अपॉइंट हो रहे हैं कि पार्लियामान और एग्जेक्टिव की वहाँ अक्सरियत हो गई है और पाकिस्तान बार के भी मेंबर जो हैं वो उनका चले जाते हैं और अपनी मर्जी के जजेस अपॉइंट होते हैं। जो चीफ जस्टिस या जजेस का नाम देते हैं वो अपॉइंट ही नहीं होते लोग। तो ये इससे आपने अपनी अगर अदलिया को भी अपने एक पॉलिटिकली अपने ताबे कर लिया तो कहाँ इंसाफ मिलेगा। और वो आपके जो 77 केसेस होते हैं वो सारे हुकूमत के खिलाफ होती हैं, पटिशन्स हुकूमत के उसके एक्शंस के खिलाफ। अब वही एक जुडिशल कमीशन में जिनमें उनकी अक्सरियत है पार्लियामान के मेंबरान की और इसकी एग्जेक्टिव की, वही अब बेंचेस बनाएंगे। अब उसी के सामने केस चलेगा तो किस तरह से ये इंसाफ होगा। हम सारे सुप्रीम कोर्ट के जजेस का एहतराम करते हैं, इसलिए हमारा मुद्दा यही है कि इतनी बड़ी आईनी तरमीम है जिसमें पूरा कोर्ट सुने, जिसमें बशमूल ये कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच के जजेस सुने उसको और फैसला करें कि क्या ये आईनी तरमीम और ये जो जुडिशल कमीशन 191A और 202A है और जजों का एवेल्युएशन होगा, हाई कोर्ट के जजों का उसको सही काम कर रहे हैं नहीं। इस तरह से क्या ये आइन को तबाह कर दिया गया, आज़ाद अदलिया को तबाह कर दिया गया है। और क्या इस मुल्क के ऊपर अगर आपकी अदलिया आज़ाद नहीं होगी तो ये मुल्क कभी तरक्की नहीं कर सकता। इसलिए हमारी ये जद्दोजहद है और हम आपका भी शुक्रिया करते हैं, आपने हमारा हमेशा साथ दिया है, बहुत शुक्रिया। हमारी आज की इस हेयरिंग के दौरान हमारे पाकिस्तान से आए हुए तमाम बार काउंसिल्स के नुमाइंदे मौजूद थे। मैं इस सिलसिले में रिक्वेस्ट करूंगा जनाब राहिब बुलेदी साहब से, बलूचिस्तान बार काउंसिल वाइस चेयरमैन, अपने ख्यालात का इज़हार। बहुत शुक्रिया। आज ये बहुत बड़ा डेवलपमेंट है पाकिस्तान की वकला तंजीमों के लिए। इसमें पाकिस्तान बार काउंसिल स्पेशली सुप्रीम कोर्ट बार के साबका सदर मुनीर मलिक साहब, हामद खान, अली अहमद कुर्द, अमल्ला करनानी, आबिद जुबैरी समेत हमारे शहबाज खोसा समेत हमारे जितने भी इस वक्त पूरे पाकिस्तान भर के वकला नुमाइंदा तंजीमों ने 26वीं आईनी तरमीम को चैलेंज किया है। बलूचिस्तान बार काउंसिल, सिंध बार काउंसिल के वाइस चेयरमैन, पंजाब बार काउंसिल से हमारे मेंबरान हैं, बलूचिस्तान हाई कोर्ट बार, पेशावर हाई कोर्ट बार, लाहौर हाई कोर्ट बार, कराची बार, लाहौर बार समेत दर्जनों भर पटिशन यहाँ पे दायर है। यहाँ पे सिविल सोसाइटी के पटिशन हैं, सियासी पार्टीज़ हैं, बलूचिस्तान नेशनल पार्टी मेंगल के सरबराह अख्तर मेंगल का पटिशन है, अफराज साहब खटक का पटिशन है। इस सब का मकसद ये है कि इस मुल्क के अंदर जो आइन की बालादस्ती हम समझते हैं कि आज़ाद अदलिया, जब अदालतें आज़ाद नहीं होगी तो इस मुल्क के अंदर ना तो जमहूरियत आएगा, ना तो सहाफ़त आज़ाद होगी, ना ही पार्लियामेंट आज़ाद होगा। इसलिए हम सब का एक ही मकसद है कि 26वीं आईनी तरमीम ये अदालत की आज़ादी के ऊपर कदगन है। हम ये मुतालबा करते हैं, आज हमारा सबसे पहले ये क्वेश्चन था, मुतालबा था कि फुल कोर्ट बनाया जाए और इस पटिशन की लाइव टेलीकास्ट की जाए ताकि सबको पता चले, कौम को पता चले, वकला को पता चले, सिविल सोसाइटी अवाम को पता चले कि ये जो पार्लियामेंट, जो मौजूदा पार्लियामेंट थी, जो फार्म 47 की पैदावार पार्लियामेंट थी, जो मेंबरान पार्लियामेंट को अगवा करके उनको बंद करके एक जो आइन में तरमीम लाई गई थी, मैं समझता हूँ कि वहाँ पे मेंबरान पार्लियामेंट को अपने मेंबरान से मिलाया नहीं दिया गया। ये जबरी तौर पर 26 आइनी तरमीम लाई गई थी, इसलिए पाकिस्तान भर के वकला तंजीमों ने सिविल सोसाइटी से मुस्तरद कर दिया है। और हम इंशाल्लाह इस पटिशन में, सिर्फ हम पटिशन में नहीं बल्कि मुल्क भर में वकला तहरीक को हम मुनज़्ज़म करेंगे।
جی میں ریکویسٹ کروں گا ہمارے پشاور ہائی کورٹ بار ایبٹ آباد بینچ کے صدر ہائی کورٹ بار سردار امان صاحب سے، وہ بھی آج تشریف لائے. ان کی پٹیشن ہے اس میں، انہوں نے بھی آج اس پٹیشن میں پیش ہوئی ہے. سردار امان صاحب سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج اس دن کو بڑا تاریخی دن سمجھتا ہوں کہ ہماری حامد خان صاحب کی قیادت میں، ہمارے سینئرز جو اسٹال وارڈس ہیں ان کی قیادت میں آج بے شمار پٹیشنز جو فائل ہوئیں اور ان میں آنریبل بینچ نے جو نوٹسز جاری کیے ود ان 3 ویکس اس کو فکس کرنے کے لیے اور لارجر بینچ کے لیے، تو یہ الحمدللہ ہماری لیگل کمیونٹی کی آج یہ فرسٹ سٹیپ ہے، ہماری جیت ہے. انشاءاللہ ہم قانون اور آئین کی بالادستی کے لیے اور سپریمیسی آف لا اور انڈیپینڈنس آف جوڈیشری کے لیے ہم پاکستان بھر کے وکلاء متحد ہیں انشاءاللہ. اور اللہ تعالیٰ وہ دن ہمیں ضرور دکھائے گا جس دن رول آف لا اس ملک میں ہوگا، سپریمیسی آف جوڈیشری ہوگی اور آزاد عدلیہ یہاں ہوگی، اور تاکہ انصاف کی فراہمی میں جو بھی راستے میں جو لوگ روڑے اٹکا رہے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو نیست و نابود کرے گا انشاءاللہ. یہ ملک ہے تو ہم ہیں، ہم وکلاء اپنی سینئرز کی قیادت میں متحد ہیں انشاءاللہ اور متحد رہیں گے. بہت شکریہ. ہمارے نمائندے پاکستان بار کونسل کے بھی جی آج ممبر پاکستان بار کونسل جناب شفقت چوہان صاحب بھی موجود تھے، انہوں نے پٹیشن فائل کی بھی ہے. جناب شفقت چوہان صاحب سے. دیکھیں جی، آج کے حوالے سے ایک بات ضرور ہے کہ جناب جسٹس منصور علی شاہ صاحب کے جو بینچ نے ہم نے وہ بھی بتایا ہے، وہ ریفر کر دیا ہے فل کورٹ کے لیے. اب یہ فل کورٹ اس کے لیے لازم ہے، لیکن بات یہ ہے کہ انڈیپینڈنس آف جوڈیشری جو ہے وہ کانسٹیٹیوشن کی ایک مین ریکوائرمنٹ ہے. ورنہ تو جہاں کانسٹیٹیوشنلی اگر ایک جوڈیشری انڈیپینڈنٹ نہیں ہے تو پھر ایسے ہی ہوگا، ہر 15 دن کے اندر، مہینے کے اندر اپنی مرضی کا بینچ بنایا جائے گا، اپنی مرضی کا جج نکالا جائے گا، اپنی مرضی کا جج ڈالا جائے گا. تو پھر کہاں حکومت کے خلاف کوئی کیس کا فیصلہ ہوگا، کہاں حکومت کے غلط کاموں کو کوئی آ کر الیج کرے گا. اس لیے ہم نے یہی طے کیا ہے کہ ہمارا یہاں کسی پولیٹیکل پارٹی کا ایجنڈا نہیں ہے، ہمارا صرف اور صرف رول آف لا کے لیے ہے. ہم وکلاء اکٹھے ہیں اور ہم وکلاء کولیکٹیولی پورے پاکستان میں اس کے لیے ہر قسم کی ایفرٹ کریں گے، وہ عدالت میں بھی اور عدالت کے باہر بھی. تھینک یو ویری مچ. لاہور ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن نے جی ایک پٹیشن فائل کی ہے اس سلسلے میں، کانسٹیٹیوشنل پٹیشن چیلنج کرتے ہوئے، اور یہ پٹیشن ہمارے سابق صدر لاہور ہائی کورٹ بار احمد اویس صاحب نے لاہور بار کی طرف سے فائل کی ہے. سر جناب احمد اویس صاحب. یہ بات کو آگے بڑھاتے ہوئے میں اتنا عرض کروں گا کہ یہ ٹرائیکوٹومی آف پاور کے جو تصور ہے، جو کانسیپٹ ہے پاکستان کی کانسٹیٹیوشن کا، اس کو کمپلیٹلی ڈیلیبریٹلی ختم کیا گیا ہے، اور اس سے جو جوڈیشری کا پلر ہے اس کو گرا کے ایک راستہ کھول دیا گیا ہے ایگزیکٹو کا کہ وہ پوری طریقے سے جوڈیشری کو اپنے کنٹرول میں، اپنے انڈر دی تھم آف دی ایگزیکٹو جو ہے وہ جوڈیشری کو لے آیا جائے. لہذا یہ کسی صورت اس انداز میں نہ نظام چل سکتا ہے، نہ پاکستان کا آئین اس شکل میں قائم رہ سکتا ہے. اصل حالت میں آئین کو لانے کے لیے، قائم رکھنے کے لیے یہ ساری جو پٹیشنز ہیں، اور یہ اتنا اہم ایشو ہے کہ یہ کوئی اور جو ہے اس کے لیس دین دی فل کورٹ آف سپریم کورٹ جو ہے وہ اس کو سنے اور اس کے اوپر ایک بھرپور ڈیٹیل ججمنٹ آئے تاکہ یہ ایشو ریزالو ہو، کیونکہ نظام حکومت کا چل نہیں سکتا اس طریقے سے. مہربانی. جناب شیخ احسن الدین صاحب ہمارے سابق صدر راولپنڈی ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کا. سر دیکھیں، یہ 26ویں جو ترمیم ہے دراصل یہ شبخون ہے انڈیپینڈنس آف جوڈیشری